अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम ख़वातीन और हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप और आपके घर वाले खैरियत से होंगे। आज हम पाकिस्तान मुमलिकत की पैदाइश और पाकिस्तान की पहली काबीना यानी कैबिनेट को पढ़ेंगे और इसके ऊपर बातचीत करेंगे। दोस्तों, हम आपको तरतीब के साथ पाकिस्तान की तारीख पढ़ा रहे हैं। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये काविश पसंद आएगी। आज़ादी हासिल करने के लिए बहुत मेहनत करना पड़ती है और बहुत सी कुर्बानियाँ देना पड़ती हैं। ये वो चीज़ नहीं जो मुफ्त में मिल जाए। हमने एक ज़बरदस्त तहरीक और लाखों लोगों की कुर्बानियाँ देकर ये मुल्क हासिल किया था। जैसे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर महाजरीन की आमद को दिखाया गया है इन दोनों पिक्चर्स के अंदर। तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से लोग पाकिस्तान में आए। कहा जाता है कि 12 लाख लोग पंजाब में ही लापता हो गए। उनको जमीन खा गई या आसमान निगल गया, कुछ पता नहीं चला। और पीछे रह गए गम और आंसू के साथ बिछड़ जाने वालों की यादें और दिल में तमन्ना और आरज़ू कि पता नहीं कब मिलेंगे या मिलेंगे भी नहीं। मगर इस्लामी दिलों में आखिरत की मुलाकात के तसव्वुर ने कई दिलों का गम हल्का कर दिया कि आज नहीं तो आखिरत के दिन अपने प्यारों से मुलाकात हो ही जाएगी। यहाँ पर पिक्चर्स के अंदर आप देख सकते हैं कि किस तरह से लोगों ने मुश्किलात बर्दाश्त करके पाकिस्तान में हिजरत की थी और किस तरह वो अपना सब कुछ छोड़कर पाकिस्तान आ गए थे। मोहतरम ख़वातीनो हज़रात, लोग अपने घर बार, कारोबार सब कुछ छोड़कर पाकिस्तान आ गए ताकि अपने नए मुल्क में आज़ादी के साथ ज़िंदगी गुजार सकें। उनको उम्मीद थी कि उनका नया मुल्क इकबाल के इस शेर के मुताबिक होगा और वो कुछ इस तरह से है। एक ही सफ में खड़े हो गए महमूदो अयाज, ना कोई बंदा रहा और ना कोई बंदा नवाज। लेकिन अफसोस कि आज तक ये ख्वाब पूरा नहीं हो सका और पाकिस्तान की ताकत और मईशत सिर्फ चंद हाथों में है और गरीब आवाम को जाहिल रखा जाता है और बाद में जाहिल होने का ताना दिया जाता है। यहाँ आप पिक्चर्स के अंदर देख सकते हैं कि किस तरह से लोगों ने मुश्किलात बर्दाश्त करके पाकिस्तान हिजरत की थी। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैहि, जो कि एक आला शख्सियत और बावकार और असूलों वाले इंसान थे, ही वॉज अ मैन ऑफ प्रिंसिपल्स। वो अपनी बीमारी की परवाह किए बगैर दिन रात मेहनत करते रहे कि यहाँ तक कि बिल्कुल नढाल हो गए और शदीद बीमार हो गए। दूसरी तरफ नेहरू ने कश्मीर में फौज भेज दी और उस वक्त पाकिस्तान आर्मी के जो जर्नैल थे वो एक अंग्रेज थे और उन्होंने फौरी बात ना मानी, यानी कायदे आज़म की बात को इग्नोर किया। और ये पहली मर्तबा था कि जब एक जमहूरी हुकूमत को एक जर्नैल ने बाईपास किया था पाकिस्तान के अंदर। और जब कश्मीर पर भारतीय फौज मजबूत हो गई तो वो हमला करने को तैयार थे, मगर अब बहुत देर हो चुकी थी। मोहतरम ख़वातीनो हज़रात, कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैहि ने फिर मुजाहिदीन की मदद से गिलगित और बल्तिस्तान के साथ कश्मीर का कुछ हिस्सा आज़ाद करवा लिया, जो कि आज आज़ाद कश्मीर के नाम से जाना जाता है। कायदे आज़म चाहते थे कि वो कश्मीर को आज़ाद करवाने, मगर उनके इंतकाल के बाद उनका ये ख्वाब आज तक पूरा ना हो सका। और जब ये आप पिक्चर्स के अंदर नेहरू को देख रहे हैं और ये आपके लेफ्ट साइड पे फ्रैंक मैसर्वी हैं, जिन्होंने कायद-ए-आज़म की बात नहीं मानी थी और इंडिया का कब्जा मकबूजा कश्मीर के ऊपर मजबूत होने दिया था। और ये आपको नेहरू नजर आ रहे हैं राइट साइड के ऊपर। तो नेहरू यूनाइटेड नेशन चले गए और वहाँ से करारदाद पेश कर दी, जिसको जिन्ना ने एक्सेप्ट नहीं किया। वो मुजाहिदीन की मदद से ही आज़ाद करवाना चाहते थे, मगर बाद में उनका इंतकाल हो गया और लियाकत अली खान ने यूनाइटेड नेशन के रेफरेंडम की पेशकश को मान लिया। आप इन तस्वीर में कश्मीर के नक्शे को देख सकते हैं। मोहतरम ख़वातीनो हज़रात, कश्मीर पाकिस्तान के लिए एक संजीदा मसला है और हम इंशाल्लाह आपके लिए अल्लाह के फजल व करम से एक मुकम्मल लेक्चर इस पर बनाएंगे कि असल में कश्मीर का इशू है क्या, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ये आप देख सकते हैं, ये गिलगित बल्तिस्तान है जो कि पाकिस्तान के कंट्रोल में है। ये पाकिस्तान ऑक्युपाइड कश्मीर है और ये
चाइना को गिफ्ट कर दिया गया था। ये एक्साई चिन्ह है जो कि चाइना ने 1962 की इंडो चाइना वॉर के अंदर इंडिया से ले लिया था। और ये जम्मू कश्मीर है जो कि इंडिया ने कैप्चर किया हुआ है। और यहाँ से एक और नक्शे की मदद से आपको दिखाया जा रहा है कि कश्मीर असल में है कहाँ पर, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। मोहतरम ख़वातीन और हज़रात, ये कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैहि थे जिन्होंने मुस्लिम लीग को अवामी यानी अवाम की सियासी जमात बनाया था। और आखिरकार वो ख्वाब जो इकबाल ने देखा था वो कायदे आज़म ने पूरा कर दिखाया था। पाकिस्तान 27 रमज़ानुल मुबारक के दिन आज़ाद हुआ और वो 14 अगस्त 1947 का दिन था। और अगर आपको बताया जाए कि जो कांग्रेस है वो एक अवामी जमात थी, उसका पब्लिक के साथ, आम आवाम के साथ इंटरेक्शन बहुत ज़्यादा था और उसके लीडर्स ज़्यादातर अवामी नुमाइंदे थे। उसकी निस्बत जो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग थी वो बहुत ही मुखलिस लोग थे, लेकिन वो इस तरह अवामी नहीं थे। तो बाद में कायदे आज़म ने मुस्लिम लीग को अवामी जमात बनाया था। दोस्तों, एक आज़ादो खुद मुख्तार रियासत चंद दिन में नहीं बल्कि कई सालों की मुसलसल मेहनत का नतीजा थी। वो जो तहरीक अलीगढ़ और मुख्तलिफ उलमाए हिंद की तहरीकों से काम शुरू हुआ था, वो काम मुस्लिम लीग ने कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैहि की सरबराही में पूरा कर दिया। और जो आज़ादी है वो मुफ्त में नहीं मिल जाती, उसके लिए बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ दी गई थीं जिसको हमारी आवाम भूल चुकी है और मीडिया के ऊपर भी उसको हाईलाइट नहीं किया जाता। यहाँ पर नक्शे के अंदर आपको दिखाया जा रहा है सब कॉन्टिनेंट, पाकिस्तान, इंडिया, मशरकी पाकिस्तान जो कि अब बांग्लादेश है। ये आप पाकिस्तान का मैप देख रहे हैं। फाटा केपीके के अंदर जम हो चुका है और अब ये केपीके प्रोविंस का ही हिस्सा है। ये बलूचिस्तान है, ये सिंध है, ये पंजाब है। पाकिस्तान के मशरिक में इंडिया और मगरिब में अफगानिस्तान और ईरान मौजूद हैं। और शुमाल में चाइना है और जनूब में बहरा अरब है, अरेबिक ओशन है। ये आप देख सकते हैं ईस्ट पाकिस्तान जो कि आज का बांग्लादेश है। ये पाकिस्तान का प्रोविंस यानी सूबा हुआ करता था 1971 तक। और उसके बाद यहाँ पर आपको इंडिया का मैप दिखाया गया है जिसमें पाकिस्तान और ईस्ट पाकिस्तान शो किए गए हैं। तो अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो जैसे यहाँ पर मैप था, ये देखें, ये आप मैप देख सकते हैं। पाकिस्तान का पॉलिटिकल मैप है जो इमरान खान की हुकूमत के अंदर प्रेजेंट किया गया है, कि जिसमें इंडिया ऑक्युपाइड कश्मीर को भी पाकिस्तानी रियासत और मुमलिकत का सियासी तौर पर, पॉलिटिकल तौर पर हिस्सा दिखाया गया है कि पाकिस्तान उसको अपना मानता है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ जो फाटा डिवीजन होती थी वो अब केपीके का हिस्सा है। गिलगित बल्तिस्तान को अलहदा सूबा बनाने के ऊपर काम जारी है। और ये पंजाब है, सिंध है, बलूचिस्तान है। और ये पाकिस्तान का पॉलिटिकल मैप है जो इमरान खान की जो मौजूदा प्राइम मिनिस्टर है उनकी हुकूमत में पेश किया गया है। तो आगे हमारे पास है, ये पाकिस्तान की बेसिक इंफॉर्मेशन है। जैसे कि आपको पता है कि उसके ईस्ट में क्या है, इंडिया है, वेस्ट में क्या है, अफगानिस्तान है, वेस्ट साउथ में क्या है, ईरान है, ऊपर शुमाल में क्या है, नॉर्थ में चाइना है और नीचे अरेबियन सी है साउथ के अंदर। और यहाँ पर पाकिस्तान के बारे में मुख्तलिफ डेटा दिया गया है। यहाँ पर पाकिस्तान की आबादी 212.2 मिलियंस बताई गई है, यानी कि 21 करोड़ 22 लाख। लेकिन असल में पाकिस्तान की आबादी जो कि माहिरीन बताते हैं वो कहते हैं कोई 23 करोड़ के लगभग हो चुकी है। और ताजिकिस्तान तक पाकिस्तान रसाई हासिल कर सकता है अगर वाखन कॉरिडोर पाकिस्तान के पास आ जाए, जो कि नॉर्थ वेस्ट में। ये आप देख सकते हैं, ये वाखन कॉरिडोर है। ये अगर आप पॉइंटर लेजर के ऊपर, ये जो लेजर पॉइंटर है उसके ऊपर गौर करें तो ये वाखन है, ये अफगानिस्तान का हिस्सा है और ये आपके पास ऊपर ताजिकिस्तान है। यहाँ से अब आपको और अच्छे तरीके से नजर आ जाएगा। ये देखें, ये पाकिस्तान है, ये अफगानिस्तान है, ये ताजिकिस्तान है और ये पाकिस्तान और ताजिकिस्तान के दरमियान ये वाखन है जो कि अफगानिस्तान का हिस्सा है। अगर पाकिस्तान गवर्नमेंट
افغانستان گورنمنٹ کے ساتھ کچھ نیگوسیشن کر لیتی ہے اور کچھ ایریا پرچیز کر لیتی ہے یا پھر اجازت حاصل کر لیتی ہے یا ایز آپ کہہ لیں کہ کوئی ٹنل بنا لیتی ہے اور اس کی قیمت عطا کر دیتی ہے یا سالانہ کوئی ان کو پیمنٹ وغیرہ کچھ بھی ایگریمنٹ اگر ہو جاتا ہے تو پاکستان ڈائریکٹلی سینٹرل ایشیا کے ساتھ اٹیچ ہو جائے گا جو کہ نیچرل ریسورسز قدرتی وسائل سے مالا مال ہے اور ان کو پاتھ پرووائڈ کر سکتا ہے گرم پانی تک جو کہ عربین سی ہے جہاں سے وہ اپنی ٹریڈ کر سکتے ہیں. تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر بھی واخن کے علاقے اور تاجکستان اور پاکستان کو سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے. یہ میپ دکھایا گیا ہے جس میں یہ حصہ گلگت بلتستان ہے، یہ آزاد کشمیر ہے، یہ انڈیا آکوپائڈ کشمیر ہے اور یہ اقصائی چین ہے اور یہاں پر لداخ موجود ہے. یہاں پر دوستوں آپ کو مڈل ایسٹ کا نقشہ دکھایا گیا ہے تاکہ آپ پاکستان اور مڈل ایسٹ کو اچھے طریقے سے سمجھ سکیں اور آپ کو پتہ چل سکے کہ مڈل ایسٹ میں کیا کیا ہے. یا پاکستان دیکھ رہے ہیں مڈل ایسٹ میں ہے، پاکستان مڈل ایسٹ میں نہیں ہے. مڈل ایسٹ میں ہے ایران، عراق، شام، اردن، لبنان، اسرائیل، فلسطین، مصر، سعودی عربیہ، یمن، عمان، یو اے ای، قطر، کویت وغیرہ وغیرہ. یعنی ایران سے مصر اور ترکی سے یمن تک یہ سارا علاقہ مڈل ایسٹ ہے. چونکہ یہ پاکستان کے ساتھ ہے اور ایران پاکستان کا ہمسایہ ہے تو یہاں پر ہونے والے حالات و واقعات کا پاکستان کے پر اثر پڑتا ہے. اس کی مثال ایسے ہی ہے جیسے اگر آپ کے ہمسائے میں امن ہے تو آپ کے گھر میں بھی امن ہے، لیکن آپ کے ہمسائے کے گھر چوری ڈکیتی ہوتی رہے، حملہ آور آتے رہے تو آپ کا گھر بھی ڈسٹرب رہے گا، آپ کو بھی خطرہ رہے گا کہ کہیں ان کو مارنے کے چکر میں ہمیں نہ مار دیں. تو یہ ایک سادہ سی مثال تھی، بہت سادہ سی، تاکہ آپ کو بات سمجھائی جا سکے. تو اس کے علاوہ یہاں آپ نقشے کے اندر سینٹرل ایشیا کو دیکھ سکتے ہیں. یہ سینٹرل ایشیا ممالک ہیں جن کے اندر ترکمانستان، ازبکستان، تاجکستان، کرغزستان، قازقستان شامل ہیں. اور اگر یہ واخن کا علاقہ پاکستان کو مل جائے تو پاکستان ڈائریکٹ سینٹرل ایشیا کے ساتھ کنیکٹ کر سکتا ہے اور اپنی اکنامکس کو بوسٹ کر سکتا ہے. اب بات کرتے ہیں جو پاکستان کی پہلی کیبنٹ تھی 1947 کے اندر جو بنی تھی. پاکستان ایک بدحال ملک تھا لیکن اس وقت بھی پاکستان نے کسی کا ایک روپیہ نہیں دینا تھا بلکہ انڈیا سے اپنی قسطیں لینی تھیں، جو کہ ایک قسط رک گئی تھی اور بعد میں گاندھی جی نے اس کے اوپر دھرنا دیا تھا اور بھوک ہڑتال کی تھی اور پھر وہ قسط ادا کر دی گئی تھی. لیکن اس میں سے آئی تھنک ابھی بھی ایک قسط باقی ہے اور انڈیا نے قسطیں روکی تھیں جن میں سے ادا کر دی تھی اور ابھی بھی شاید کوئی ایک قسط وغیرہ کا کچھ معاملہ ہے، اس طرح کی کوئی بات چیت ہے. تو یہ محمد علی جناح ہیں جو کہ فرسٹ گورنر جنرل تھے اور پاکستان کے فادر ہیں. تو آج گورنر جنرل کے عہدے کو صدر کے عہدے سے، پریزیڈنٹ کے عہدے سے تبدیل کر دیا گیا تھا پاکستان کے پہلے آئین سے ہی، اور تب سے لے کے اب تک ایسا ہی چلتا آ رہا ہے. اور جو لیاقت علی خان ہیں یہ پہلے پرائم منسٹر تھے. آئی چندریگر پہلے منسٹر تھے کامرس کے، انڈسٹریز ورک کے، اور سردار عبدالرب نشتر یہ منسٹر تھے کمیونیکیشن کے. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو راجہ غضنفر علی منسٹر تھے فوڈ اور ایگریکلچر کے. بعد میں ان کو ریفیوجیز کیمپ کا منسٹر بنا دیا گیا تھا تاکہ یہ معاملات کو حل کیا جا سکے. اور ایک ہندو شخص جو گندرا ناتھ مندال منسٹر تھے لیبر اور لا کے، یہ ان کو ان کی قابلیت پہ پوسٹ ملی تھی. اس کے علاوہ یہ سمبولک بھی تھی کہ اب پاکستان چونکہ بن گیا ہے یہاں مسلمان آزاد ہے، لیکن جتنی آزادی جو حقوق مسلمانوں کو ہیں اتنے ہی مائنورٹیز کو بھی ہیں اور کسی کے اوپر بھی کوئی جبر و ستم نہیں کیا جائے گا. پھر آپ کے پاس ہے غلام محمد، یہ منسٹر تھے فائنانس کے. فضل الرحمان تھے انٹیریئر انفارمیشن اور ایجوکیشن کے، یہ منسٹر تھے. یہ سارے اپنی اپنی پوسٹ کے پہلے منسٹرز تھے. پاکستان کچھ بات کی جائے، اگر سادہ سی بات کی جائے تو پاکستان کے پاس ریسورسز نہیں تھے، اسلحہ نہیں تھا، اور کچھ تھا بھی تو وہ یعنی کہ پاکستان کی ضروریات کے مطابق نہیں تھا. اور پاکستان کا ہر ادارے نے جنم لیا وہ نئے طریقے سے بنایا گیا. اور اس کے علاوہ گورنرز کی بات کی جائے تو 4 صوبوں میں سے 3 صوبوں کے گورنر برٹش تھے. بلوچستان کا اس وقت جو گورنر تھا وہ گورنر پاکستانی وہاں کا گورنر ہوتا تھا
اور آئی تھنک 70s کے اندر 70s کے اندر ہی بلوچستان کو آئی تھنک پاکستان کے ایز اے پروونس ایز اے صوبہ شامل کیا گیا ہے، صوبے کی حیثیت دی گئی ہے، اور اس سے پہلے تک جو پریزیڈنٹ ہوتا تھا وہی وہاں کا گورنر ہوتا تھا۔ تو جو ایسٹ بنگال کا جو پروونس تھا جو کہ مشرقی پاکستان تھا، وہ جو صوبہ تھا اس کا جو گورنر تھے وہ سر فریڈرک تھے، پنجاب کے سر فرانسک تھے، سر جارج تھے آج کے خیبر پختونخوا کے NWFP، اور سر غلام حسین تھے گورنر آف سندھ۔ قائد اعظم فرسٹ گورنر جنرل اور فادر آف پاکستان تھے، انہوں نے پوری محنت کر رہے تھے لیکن ان کی طبیعت سنبھل نہیں پا رہی تھی، اور اوپر سے بہت ساری کانسپیرنسیز ہیں، بہت ساری اس طرح کی تھیوریز ہیں کہ کچھ کہتے ہیں کہ قائد اعظم کی طبیعت بہت زیادہ خراب تھی، کچھ کہتے ہیں کہ قائد اعظم کی طبیعت خراب تھی مگر جو منسٹرز تھے وہ قائد اعظم کی بات کو بائی پاس کر دیتے تھے، تو جس سے ان کو دکھ ہوتا تھا اور وہ اس چیز کو ایز اے پریشر لیتے تھے کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ قائد اعظم مین آف پرنسپل تھے، وہ ایک ایک چیز کا حساب رکھتے تھے اور کرپشن سے انتہا کی نفرت کرتے تھے۔ وہ چاہتے تھے کہ پاکستان ایک اعلیٰ ملک بنے، اعلیٰ ریاست بنے۔ اس کے علاوہ وہ یہ بھی چاہتے تھے کہ ہم ایماندار اور اخلاقیات سے بھرپور قوم بنے، کہ ہم اونیسٹ ہوں اور ہمارا جو مورل لیول ہے، موریلٹی ہے، وہ کلاسیکل ہو، ہائی کلاس ہو۔ لیکن افسوس ایسا نہیں ہو سکا، جس کی بہت ساری وجوہات ہیں، اس کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری ٹائپ بنانے کے بارے میں میں سوچتا ہوں۔ یہاں پر اس موقع پر علامہ اقبال کی پوئٹری شاعری جو کہ ضرب کلیم میں 26 نمبر پہ ہے، 26 نمبر پر ہے، جس کا ٹائٹل ہے سلطانی، وہ پیش کرنے کا دل چاہ رہا ہے۔ وہ کچھ اس طرح سے ہے: کسے خبر کہ ہزاروں مقام رکھتا ہے، کسے خبر کہ ہزاروں مقام رکھتا ہے، وہ فقر جس میں ہے بے پردہ روح قرآنی۔ خودی کو جب نظر آتی ہے قاہری اپنی، یہی مقام ہے کہتے ہیں جس کو سلطانی۔ یہی مقام ہے مومن کی قوتوں کا عیار، اسی مقام سے ہے آدم ذل سبحانی۔ یہ جبر و قہر نہیں ہے، یہ جبر و قہر نہیں ہے، یہ عشق و مستی ہے، کہ جبر و قہر سے ممکن نہیں جہاں بانی۔ کیا گیا ہے غلامی میں مبتلا تجھ کو، کہ تجھ سے ہو نہ سکی فقر کی نگہبانی۔ مثال ماں چمکتا تھا جس کا داغ سجود، مثال ماں چمکتا تھا جس کا داغ سجود، خرید لی ہے فرنگی نے وہ مسلمانی۔ ہوا حریف میں و آفتاب تو جس سے، رہی نہ تیرے ستاروں میں وہ درخشانی۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو ملک کا سربراہ ہوتا ہے اس کی باپ کی حیثیت ہوتی ہے، وہ ملک کو لوٹتا نہیں ہے، وہ اس کے لیے کام کرتا ہے۔ وہ حضرت عمر فاروق نے کہا تھا کہ تم کیوں لوگوں کی غلامی کرتے ہو جب تمہاری ماں نے تمہیں آزاد پیدا کیا ہے؟ اسی طرح کہا گیا کہ تم کیوں لوگوں کو غلام بناتے ہو جب ان کی ماں نے انہیں آزاد پیدا کیا ہے؟ تو جسم کی غلامی سے نکل کے ہم ذہن کی غلامی میں چلے گئے۔ جب پاکستان بنا تھا تو اس کا مقصد کلیئر تھا۔ خیر یہاں پر آپ کو قائد اعظم کا جب انہوں نے اوتھ لی تھی وہ دکھایا جا رہا ہے، جب انہوں نے گورنر جنرل کی حیثیت سے عہدہ سنبھالا تھا۔ تو چینل پر آنے کے لیے اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔ میں امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیوز آپ کی ہیلپ کرتی ہوں گی، نالج میں اضافہ کرتی ہوں گی، آپ کو موٹیویٹ کرتی ہوں گی، اور اگر آپ کسی کو جانتے ہیں جو کہ ان ویڈیوز سے فائدہ اٹھا سکتا ہے تو آپ اس کے ساتھ یہ چینل کو شیئر کر سکتے ہیں۔ تو اپنا اور اپنے رشتہ داروں کا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔